अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए आज की इंतहाई अहम वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। तो नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में हम मुल्क भर के मुलाजमीन के बेनिवल्ट फ़ंड यानी कि बहबूद फ़ंड के हवाले से बात करेंगे कि इस बेनिवल्ट फ़ंड से मुलाजमीन को क्या क्या फ़वाइद हासिल होते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए पेंशनर्स की या फैमिली पेंशनर्स की, क्या वो फैमिली पेंशनर्स या पेंशनर्स भी इस फ़ंड से फ़ायदा उठा सकते हैं? क्योंकि नाज़रीन गिरामी, अक्सर व बेशतर देखा गया है कि बेशतर मुलाजमीन और पेंशनर्स को इस हवाले से इल्म ही नहीं होता और इस हवाले से वो बहुत बड़े फ़ायदे, बहुत बड़े बेनिफिट से महरूम रह जाते हैं। तो नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में बेनिवल्ट फ़ंड की मुकम्मल डिटेल आपके साथ शेयर की जाएगी कि दरअसल बेनिवल्ट फ़ंड होता क्या है और उससे आप किस किस तरीके से फ़ायदे उठा सकते हैं, यानी कि किस तरीके से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। यानी कि अगर एक हाज़िर सर्विस मुलाजिम है या एक रिटायर मुलाजिम है, यानी कि पेंशनर है, वो बेनिवल्ट फ़ंड से क्या क्या फ़ायदे हासिल कर सकता है, बेनिवल्ट फ़ंड का मुकम्मल प्रोसीजर आपके साथ शेयर किया जाएगा। सो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस छोटी सी वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बगैर आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो नाज़रीन गिरामी, सबसे पहले अगर बात करें बेनिवल्ट फ़ंड की, तो बेनिवल्ट फ़ंड को हम बहबूद सेविंग फ़ंड भी कह सकते हैं और इस बेनिवल्ट फ़ंड की हर माह एक सरकारी मुलाजिम की तनख्वाह में से एक मखसूस रकम काटी जाती है इस फ़ंड की मद में। यानी कि एक सरकारी मुलाजिम की जो बेसिक सैलरी है, एक मुलाजिम की बेसिक सैलरी का 3% माहाना बेनिवल्ट फ़ंड यानी कि बहबूद फ़ंड के तहत हर मुलाजिम की माहाना सैलरी, माहाना तनख्वाह में से 3% काट लिया जाता है और इस रकम की कटौती के बदले में सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स को गवर्नमेंट की जानिब से कुछ मखसूस बेनिफिट्स दिए जाते हैं। तो नाज़रीन गिरामी, इस हवाले से नंबर 1 पर बात करें तो अगर कोई सरकारी मुलाजिम है या कोई फीमेल सरकारी मुलाजमा है और अगर खुदा न ख्वास्ता उसकी दौरान मुलाजमत वफ़ात हो जाती है, तो इस हवाले से अगर बात करें कि एक सरकारी मुलाजिम जो है उसकी दौरान सर्विस वफ़ात हो जाती है, तो इस सूरत में उसकी बीवी को, और अगर दूसरी सूरत में अगर एक फ़ीमेल नौकरी कर रही है, सरकारी मुलाजमत करती है, तो उसकी दौरान सर्विस वफ़ात की सूरत में उसका जो खामद होगा, उसके खामद को ताहयात बेनिवल्ट फ़ंड के तहत एक मखसूस ग्रांट दी जाएगी। ताहयात यानी कि अगर खामद जॉब करता है और उसकी खुदा न ख्वास्ता दौरान मुलाजमत वफ़ात हो जाती है, तो उस सूरत में बेनिवल्ट ग्रांट उसकी बेवा को दी जाएगी और अगर बीवी जॉब करती है तो उसकी वफ़ात की सूरत में बेनिवल्ट के तहत जो ग्रांट है वो उसके खामद को दी जाएगी और ये ग्रांट ताहयात दी जाती है। और इसी तरह अगर नंबर 2 की बात की जाए तो नंबर 2 पर इसका फ़ायदा ये है कि अगर कोई मुलाजम मेडिकल ग्राउंड पर अनफिट हो जाता है और रिटायरमेंट ले लेता है, तो उस सूरत में भी उसकी जो बेवा है उसे ताहयात एक मखसूस ग्रांट मिलती है बेनिवल्ट फ़ंड के तहत। तो नाज़रीन गिरामी, बेनिवल्ट फ़ंड का जो तीसरा अहम फ़ायदा है, तो इससे अक्सर व बेशतर जो हमारे पेंशनर्स हजरात हैं वो लाइलम होते हैं, उनको इसका पता ही नहीं होता। तो नाज़रीन गिरामी, इसका तीसरा पॉइंट ये है कि अगर रिटायरमेंट के बाद अगर एक मुलाजिम रिटायरमेंट ले लेता है और रिटायरमेंट के बाद उस मुलाजिम की वफ़ात हो जाती है, मिसाल के तौर पर अगर एक मुलाजिम ने 60 साल की उम्र में रिटायरमेंट ली है तो उसकी वफ़ात होगी 62 साल की उम्र में या 63 साल या 65 साल की उम्र में। रिटायरमेंट के बाद उस मुलाजिम की वफ़ात हो जाती है, तो इस सूरत में उस रिटायरमेंट उन पेंशनर्स की जो फैमिली में से अहल होंगे, यानी कि उसकी बेवा भी हो सकती है, उसकी बेटी भी हो सकती है, उसकी बेवा या उसकी बेटी को उस मुलाजिम की तारीख़ रिटायरमेंट से 15 साल सो ऑन तक, यानी कि उस मुलाजिम की तारीख़ रिटायरमेंट से लेकर 15 साल तक एक मखसूस ग्रांट उसकी बेवी या उसकी बेटी को दी जाएगी। तो नाज़रीन गिरामी, मिसाल के तौर पर अगर एक मुलाजिम ने 60 साल की उम्र में अपनी रिटायरमेंट ले ली है और उस मुलाजिम की 62 साल की उम्र में वफ़ात हो जाती है, तो इस सूरत में अगले 13 साल तक, यानी कि उसे रिटायरमेंट लिए हुए 2 साल हो गए थे और 2 साल बाद वो वफ़ात पा गया है, तो इस सूरत में अगले 13 साल तक उस मुलाजिम की जो फैमिली में से अहल मेंबर हों, चाहे उसकी बेवा हो या फिर उस मुलाजिम की बेटी हो, तो उसे अगले आने वाले 13 सालों तक एक मखसूस ग्रांट, माहाना ग्रांट बेनिवल्ट फ़ंड के तहत मिलेगी। यानी कि मोस्टली मुलाजमीन 60 साल की उम्र में रिटायर होते हैं, तो 60 साल की उम्र से लेकर 75 साल की उम्र के दौरान, यानी कि मुलाजिम की रिटायरमेंट के 15 साल के दौरान
اگر اس ملازم کی وفات ہو جاتی ہے ریٹائرمنٹ کے 15 سال کے اندر تو اس 15 سال میں جتنے سال باقی بچیں گے تو ان باقی بچے ہوئے سالوں میں اس کی جو فیملی میں اہل ممبر ہوں گے انہیں ماہانہ امداد ماہانہ گرانٹ بینوولٹ فنڈ کے تحت دی جائے گی۔ مثال کے طور پر اگر ایک ملازم 60 سال کی عمر میں ریٹائرمنٹ لیتا ہے اور 70 سال کی عمر میں اس ملازم کی وفات ہو جاتی ہے تو اس صورت میں اس کی فیملی کے اہل ممبرز کو اگلے 5 سال بینوولٹ فنڈ کے تحت ہر ماہ امداد دی جائے گی۔ تو ناظرین گرامی اگر اس کے اگلے پوائنٹ کی بات کی جائے تو اس کا اگلا پوائنٹ ہے میرج گرانٹ۔ تو ناظرین گرامی وفاق میں حاضر سروس ریٹائرڈ اور فوت شدہ ملازمین کے ایک بچے کی شادی کے لیے گورنمنٹ کی جانب سے گرانٹ دی جاتی ہے، یعنی کہ ملازم کی بیٹا یا بیٹی میں سے ایک کو بینوولٹ فنڈ کے تحت شادی گرانٹ دی جاتی ہے۔ اور اگر اس حوالے سے صوبوں کی بات کی جائے تو صوبوں میں صرف بیٹی کی شادی کے لیے میرج گرانٹ دی جاتی ہے، صوبوں میں بیٹے کی شادی پر میرج گرانٹ نہیں دی جائے گی۔ تو ناظرین گرامی اگر آپ صوبہ پنجاب، سندھ، بلوچستان یہ خیبر پختونخوا کے ملازمین کو ان کی بیٹی کی شادی پر میرج گرانٹ بینوولٹ فنڈ کے تحت دی جاتی ہے۔ تو اب یہاں پر تو ناظرین گرامی اگر ایک ملازم کی 4 بیٹیاں ہیں، 3 ہیں یا 2 یا جتنی بھی 100 بیٹیاں ہیں ان تمام بیٹیوں کی شادی پر بینوولٹ فنڈ کے تحت میرج گرانٹ حکومت کی جانب سے دی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ بینوولٹ فنڈ کے تحت کفن دفن گرانٹ بھی ملازمین کو دی جاتی ہے۔ تو ناظرین گرامی اگر ایک ملازم دوران ملازمت یا ریٹائرمنٹ کے بعد وفات کی صورت میں بریل گرانٹ کی ادائیگی کی جاتی ہے تو اس حوالے سے خواہ وہ ملازم خود فوت ہو یا اس کے والدین میں سے کوئی فوت ہو یا اس کی اولاد میں سے کوئی فوت ہو تو اس صورت میں اس ملازم کو کفن دفن کی گرانٹ بھی بینوولٹ فنڈ کے تحت دی جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ بینوولٹ فنڈ کے تحت الوداعی یعنی کہ فیئرویل گرانٹ بھی دی جاتی ہے۔ تو ناظرین گرامی یہ گرانٹ صرف اور صرف گزٹڈ آفیسرز کو دی جاتی ہے۔ گزٹڈ آفیسر کو بوقت ریٹائرمنٹ 1 مہینے کی تنخواہ بطور الوداعی گرانٹ دی جاتی ہے۔ تو ناظرین گرامی بینوولٹ فنڈ کے تحت ملازمین کے بچوں کو تعلیمی وظائف بھی دیے جاتے ہیں۔ ایک حاضر سروس ملازمین کے بچوں کو بھی تعلیمی وظائف دیے جاتے ہیں اور ریٹائرمنٹ یعنی کہ ایک ریٹائرمنٹ کے بعد ملازمین کے بچوں کو بھی تعلیمی وظائف دیے جاتے ہیں اس فنڈ کے تحت۔ اور اس کے علاوہ دوران ملازمت فوت شدہ ملازمین کے بچوں کو بھی بینوولٹ فنڈ کے تحت تعلیمی وظائف جاری کیے جاتے ہیں۔ تو ناظرین گرامی حاضر سروس ریٹائرڈ یا فوت شدہ ملازم کے 1 سال میں 2 بچوں کو میٹرک کے بعد تعلیم کے لیے وظائف دیے جاتے ہیں، خواہ وہ بچہ گورنمنٹ یا پرائیویٹ تعلیمی ادارے میں تعلیم حاصل کرتا ہو۔ اور 90% نمبر حاصل کرنے والے طلباء اور طالبات کو اسپیشل وظائف بھی دیے جاتے ہیں، یعنی کہ اگر کسی ملازم کا بچہ 90% نمبر حاصل کرتا ہے تو اس حوالے سے ملازم کے بچے کو مزید وظائف دیے جاتے ہیں، اس فنڈ کے علاوہ سے وظائف دیے جاتے ہیں۔ تو ناظرین گرامی بینوولٹ فنڈ کے تحت یہ کچھ اہم پوائنٹس تھے جس سے ایک سرکاری ملازم یا ایک ریٹائرڈ ملازم یا ایون کہ پینشنر اور فیملی پینشنر اس فنڈ کے تحت ان طریقوں سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے۔ تو ناظرین گرامی میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں اس طرح کی ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔